बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिलों के बंधन। उम्मे मरियम शेख। किस्त नंबर 23। अम्मा, मैं शादी सिर्फ जरताज से करूँगा, आप बस इसके घर रिश्ता लेकर जाने की तैयारी करें। मीर सजावल इनके बेड पर दराज फ़ायज़ा बेगम से मुखातिब था। मीर साईं, तुम समझते क्यों नहीं? वो लड़की तुम्हारे काबिल नहीं। कहाँ वो और कहाँ तुम। चलो, तुम्हारी ख्वाहिश की खातिर थोड़ी देर के लिए हम ये भी भूल जाएं कि वो कम ज़ात है, मगर ये बात तो नज़रअंदाज नहीं की जा सकती ना। वो शाहपुर की रहने वाली है। भला सफदर शाह और मौसम शाह ये शादी होने देंगे? वो अपने अंदर गुस्से की आंच को दबाते हुए बज़ाहिर नरमी और आसानियत से गोया हुई, वरना दिमाग में तो आतिश फशां फट पड़ा था। बस नहीं चल रहा था कि जरताज सामने आ जाए और फ़ायज़ा बेगम इसे सालम निकल जाए, जिसने इनके वलीअहद पर डोरे डालकर इसे शादी के लिए उकसा लिया था। ऐसी की तैसी मौज़म शाह की इसकी इतनी वक़ात ही नहीं है कि मुझे जरताज से शादी करने से रोक सके। शादी तो मैं इससे करके रहूँगा, चाहे इसके लिए मुझे कोई भी कीमत चुकानी पड़े। मीर भड़कते हुए उठ बैठा था। मैं पूरी प्लानिंग कर चुका हूँ। जरताज को इसकी फैमिली समेत फार्म हाउस में शिफ्ट करके कर दूँगा। जरताज की तरफ से शादी की सारी तैयारियां वहीं से होंगी। मेरे फार्म हाउस तक पहुंचने की मौज़म शाह जुर्रत भी नहीं कर सकता। अगर इसने ऐसी कोई कोशिश भी की तो मैं इससे निपट लूँगा। इसका बंदोबस्त तो मैं पहले ही कर चुका हूँ, बस ज़रा मौके के इंतज़ार में हूँ। किसी ख्याल के तहत मीर की आंखें चमकी। इसकी प्लानिंग सुनकर बेगम का तो फ़ायज़ा बेगम का तो सर चकरार आ गया था। इनके वहमो गुमान में भी नहीं था वो पूरी तैयारी किए बैठा है। मेरा चंदा, तुम ज़रा सा तो सोचो। तुम जरताज से शादी करोगे तो सोसाइटी में हमारी क्या इज़्ज़त रह जाएगी? लोग तरह तरह की बातें बनाएंगे। हमारे लिए लड़कियों की कमी थी क्या जो हमने गाँव के मज़ारों से रिश्ता जोड़ लिया? तुम्हारे बाबा का स्टेटस है, हमारे ख़ानदान की पश्तों की इज़्ज़त, सब कुछ मिट्टी में मिल जाएगा। तुम अपनी हमारी इकलौती औलाद हो। मन्नतों मुरादों ने मैंने तुम्हें पाया है। मेरे बहुत अरमान है, अपनी पसंद की खातिर तुम मेरे अरमानों को रोंद रहे हो। फ़ायज़ा बेगम ने आंखों में आंसुओं भर कर इसे इमोशनली ब्लैकमेल करना चाहा। यार अम्मा, आपके लिए आपका इकलौता बेटा इम्पोर्टेंस रखता है या दुनिया वाले? रही बात आपके अरमानों की, वो तो आप पूरे कर सकती हैं ना। मेरी शादी जरताज से हो या किसी और से, आपको तो मेरी खुशी में खुश होना चाहिए। फ़ायज़ा बेगम के मुंह से जरताज के लिए इस्तेमाल होने वाले हकारत अमेज़ अल्फाज इसे सख्त ग्रां गुजरे थे, मगर माँ को भी वो सर्जश करना नहीं कर सकता था, इसलिए बेजारी से गोया हुआ। बहरहाल, दुनिया इधर से उधर क्यों ना हो जाए, जरताज को मैं अपनी बीवी बना कर रहूँगा। अम्मा, आप नहीं जानती वो मेरे लिए कितनी ज़रूरी है। सारी दुनिया की खुशियाँ एक तरफ, जरताज एक तरफ, इसकी बराबरी कोई नहीं कर सकता। इसलिए आप खुशी खुशी राज़ी हो जाएं और बाबा को भी राज़ी करने की कोशिश करें। मैं अब जल्द अज जल्द जरताज को इस घर में देखना चाहता हूँ, इसने फैसला कुन लहजे में कहते हुए शर्ट झटकी और स्लीपर पाँव में डालकर रूम से निकल गया। वो मज़ीद बहस में नहीं उलझना चाहता था। मीर ने फ़ायज़ा बेगम को जवाब देने का मौका भी नहीं दिया था। फ़ायज़ा बेगम ज़ख्मी निगाहों से दरवाजे पर जमाए बैठी थी। इनके दिमाग ने काम करना बंद कर दिया था। वो तो सोचे बैठी थी कि मीर ने अपने ही जैसे किसी शान व शौकत वाले घराने में दिल लगा लिया होगा और इसकी मनचाही दुल्हन लाने पर इन्हें कोई एतराज़ भी नहीं था, मगर वो लड़की गांव के कमियों में से किसी की होगी ऐसा तो उन्होंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। अब इस मुश्किल से कैसे जान छुड़ाई जाए और मीर सजावल के बढ़ते कदमों को कैसे रोका जाए, ये इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि क्यों वो इनसे बार चाह कर भी कोई साजिश नहीं रचा सकती थी, क्योंकि सामने नंद या कोई ससुराली रिश्तेदार नहीं बल्कि उनका अपना ही लखते जिगर था। मीर सबुक्तगीन ने लाउंज में कदम रखा, दाखिल हुआ तो नगीन को इधर से उधर टहलते पाया। वो सलाम करके वहीं लाउंज में ही सोफे पर बैठ गया। सबुक्तगीन भाई, मैं आपके लिए पानी लेकर आती हूँ और कॉफ़ी भी तैयार करवाती हूँ। नगीन इसे देखते ही परेशानी बुलाए सबुक्तगीन की जानिब बढ़ते हुए बोली, हूँ बहुत खामोशी है घर में। रानिया और हनान कहाँ है? इसने हंगार भरा, फिर निगाह दौड़ाते हुए इस्तफादा किया। हनान भाई तो शाम से अपने दोस्त के साथ निकले हुए और रानिया आपी अभी तक यूनिवर्सिटी से वापस नहीं आई। वो जाते जाते रुक गई और फ़ौरन से पेशतर सबुक्तगीन को आगाह किया, वट, रानिया अब तक वापस नहीं आई? ये कैसे हो सकता है? वो तो 5 बजे तक फ्री हो जाती है। इसने घड़ी देखते हुए परेशानी से कहा। जी, नगीन ने मुख्तसर कहा और सामने ही सोफे पर टिक गई। सबुक्तगीन ने रानिया का नंबर ट्राई किया तो वो ऑफ जा रहा था। इसने फ़ौरन ही ड्राइवर को कॉल की, मगर वहाँ
بھی سوئچ آف کی ٹیپ سنائی دے رہی تھی۔ یکدم اس بختگین کے اندر وسوسے سراسر آنے لگے۔ وہ بار بار نمبر ٹرائی کر رہا تھا مگر دونوں نمبر مسلسل آف تھے۔ بالآخر وہ اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ نگین ڈیڈی کہاں ہیں؟ وہ واک کے لیے گئے ہیں، اب تو واپس آنے والے ہوں گے۔ اوکے، میں رانیہ کو لینے یونیورسٹی جا رہا ہوں۔ ڈیڈ آ جائیں یا میرا یا رانیہ کے بارے میں پوچھے تو کہنا وہ میرے ساتھ کسی ضروری کام سے باہر گئی ہے اور ہم کچھ دیر میں واپس آ جائیں گے۔ لیکن ڈیڈی کو ہرگز بھی اس بات کا علم نہ ہو۔ رانیہ اب تک یونی سے واپس نہیں آئی۔ میر سے بختگین اسے پوری بات سمجھاتے ہوئے پریشانی کے عالم میں لاؤنج سے باہر نکل گیا۔ نگین ثابت میں سر ہلا کر کار پورچ تک آئی، اس کے پیچھے چلی آئی تھی۔ وہ دل ہی دل میں رانیہ کی سلامتی کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ میر سبکتگین سارا شہر چھان مار چکا تھا مگر رانیہ کا پتہ لگانے میں ناکام رہا تھا۔ پوری یونیورسٹی پہنچنے پر بھی رانیہ اسے وہاں نہیں ملی۔ اس نے رانیہ کی تقریباً سب دوستوں سے کانٹیکٹ کیا تھا مگر سب کا ایک ہی جواب تھا کہ یونی آف ہونے کے بعد ہی وہ ان کے سامنے ہی گھر کے لیے روانہ ہو گئی تھی۔ میر سبکتگین مایوس سا ہو کر لب بیچے ڈرائیو کر رہا تھا۔ رانیہ کی گمشدگی صغیر رخ اختیار کر گئی تھی۔ شکست خوردہ وہ گھر میں داخل ہوا۔ اب وہ میر غضنفر علی کو رانیہ کی گمشدگی سے لا علم نہیں رکھ سکتا تھا۔ انہیں آگاہ کرنا اس کی مجبوری بن گئی تھی۔ میر سبکتگین، تم لوگ کہاں چلے گئے تھے؟ میں واپس آیا تو نگین نے بتایا کہ تم رانیہ کو لے کر کہیں گئے ہو۔ رانیہ کہاں ہے؟ میر غضنفر جو لاؤنج میں ہی بیٹھے ان دونوں کا انتظار کر رہے تھے اسے دیکھتے ہی بول پڑے، ڈیڈی ایک مسئلہ ہو گیا ہے، آپ کو صبر تحمل سے میری بات سننا ہوگی، آپ وعدہ کریں بالکل بھی نہیں گھبرائیں گے۔ میر سبکتگین نے ان کی طبیعت کے پیش نظر تمہید باندھی، ایسا بھی کیا مسئلہ ہو گیا جو تم اتنے فکر مند ہو رہے ہو؟ گاؤں میں تو سب خیریت ہے نا؟ رانیہ کہاں ہے؟ پل بھر میں میر غضنفر کے چہرے کی رنگت بدل گئی۔ حنان بھی سنجیدگی سے میر سبکتگین کی طرف متوجہ تھا۔ بات دراصل یہ ہے ڈرائیور رانیہ سمیت مسنگ ہے اور میں ہر اس جگہ پر پہنچ کر معلوم کیا جہاں رانیہ کی موجودگی کے امکان تھے مگر وہ مجھے کہیں نہیں ملی ہے۔ رانیہ اور ڈرائیور دونوں کے نمبرز بھی آف ہیں۔ یقیناً رانیہ کی گمشدگی کے پیچھے ڈرائیور کا ہاتھ ہے۔ میر سبکتگین نے تفصیلاً پوری بات بیان کر دی تھی۔ میرے خدا! میر سبکتگین، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ہم برباد ہو گئے، پتہ نہیں کس نیت سے اس خبیث نے ہماری بچی کو اغوا کیا۔ میر غضنفر کے پیروں تلے سے زمین سرک گئی تھی۔ چند لمحوں میں ان کا چہرہ پسینے میں شرابور ہو گیا تھا۔ بھائی، ہمیں جلد از جلد پولیس کو انفارم کرنا چاہیے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ حنان نے فکر مند ہو کر مشورہ دیا، نہیں، اس طرح پولیس کو بیچ میں لانے سے یہ بات میڈیا تک پہنچ جائے گی اور ہماری عزت کا تماشا بن جائے گا۔ میڈیا تو ایسی نیوز کی تلاش میں رہتا ہے، ہمیں خود ہی سے ڈھونڈنا ہوگا۔ میر سبکتگین نے عقل مندی سے کام لیتے ہوئے اس کا مشورہ رد کر دیا تھا۔ کچھ بھی کرو مگر رانیہ کو ڈھونڈو، مجھے کسی بھی قیمت پر میری بچی صحیح سلامت چاہیے۔ تم میر سجاول سے بات کرو اور وہ اس مسئلے کو زیادہ بہتر طریقے سے نپٹا سکتا ہے۔ اس وقت صرف وہی ہماری مدد کر سکتا ہے۔ بھائی، ڈیڈی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ بھائی، آپ سجاول بھائی سے بات کریں، وہ ضرور ہماری ہیلپ کریں گے۔ حنان باپ کے مشورے سے متفق تھا۔ سبکتگین نے فوراً سے بیشتر میر سجاول کو کال ملائی۔ میر سبکتگین، یار کیسے یاد کیا، حکم کرو۔ میر سجاول کی گھمگیر آواز گونجی۔ میر سجاول، ایک مسئلہ ہو گیا، تمہاری ہیلپ چاہیے، سنجیدگی سے کہتے ہوئے میر سبکتگین نے ساری بات اس کے گوشے گزار کر دی۔ اتنے گھنٹے گزر گئے اور تم مجھے اب بتا رہے ہو؟ تمہیں سب سے پہلے مجھے انفارم کرنا چاہیے تھا۔ خیر، تم لوگ فکر مت کرو، میں ابھی اس خبیث کا پتہ لگواتا ہوں کہ وہ رانیہ کو لے کر کہاں غائب ہوا ہے۔ میر سجاول کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ فارم ہاؤس میں موجود منی سنیما میں بیٹھا مووی دیکھ رہا تھا۔ ایک جھٹکے سے اٹھ کر سنیما سے باہر نکل گیا تھا۔ تھینکس، بس ہمیں بہت جلد رانیہ تک پہنچنا ہے۔ مجھے لگتا ہے یہ سب اس نے پیسوں کے لیے کیا ہے۔ وہ ضرور ہم سے رابطہ کرے گا انشاءاللہ۔ میں اسے اس قابل ہی نہیں چھوڑوں گا کہ اس نے ہماری عزت پر ہاتھ ڈال کر اپنے لیے قبر تیار کر لی ہے۔ وہ دہشت ناک لہجے میں بولا۔ وہ شہر کے لیے روانہ ہو رہا تھا۔ شہر پہنچنے سے پہلے ہی اس کا پتہ لگوا لوں گا۔ تم بس ایک کام کرو، تمہیں گھر کے نوکروں کے ذریعے اس بات کو باہر نکلنے سے روکنا ہے۔ میر نے ہدایت دی۔ اوکے، یہ کام ہو جائے گا، تم جلد پہنچنے کی کوشش کرو، میر سبکتگین نے کہتے ہوئے کال کٹ دی تھی۔ میر سجاول کراچی آ رہا ہے، وہ ذاتی طور پر پتہ لگوا لے گا۔
ड्राइवर रानिया को लेकर कहाँ गया है? मीर सबुक्तगी ने हाजरीन को मुतला किया था और खुद सर्वेंट क्वार्टर की तरफ चला गया ताकि तमाम मुलाजमीन को एक साथ तनबीह कर सके। मीर गजम्फर सोफे की पुश्त से टेक लगाकर सर टकाकर बैठ गए थे। इनकी निगाहों में रानिया का मासूम चेहरा घूम रहा था। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर रानिया ने सर उठाकर देखा तो दंग रह गई। रानिया दीवार से टेक लगाए कारपेट पर बैठी हुई थी। चंद घंटों में सोच कर इसका दिमाग शल हो गया था। आखिर ड्राइवर ने इसको अगवा क्यों किया? किस तरह वो रानिया को इसके कमरे तक लाया था जहाँ एक सोफ़ा सेट, स्ट्रिप एसी और कारपेट के सिवा कुछ एक कंबल भी नहीं था, और बाहर से दरवाज़ा लॉक करके चला गया था। वो भारी मजबूत कदम उठाता हुआ सोफ़े की तरफ बढ़ा और टांग पर टांग रखकर जमा कर बैठ गया। आप खौफ की शिद्दत से रानिया की आवाज़ लड़खड़ा गई थी। आपने मुझे अगवा क्यों करवाया? आप मुझसे क्या चाहते हैं? प्लीज़ मुझे छोड़ दें, यहाँ मेरा दम घुट रहा है। रानिया दुहाई देने लगी। डरो मत, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम यहाँ बिल्कुल महफूज हो, कोई तुम्हें कुछ भी नहीं करेगा और थोड़ी देर में तुम्हें आज़ाद करवा दिया जाएगा। तब तक तुम रिलैक्स हो जाओ। वो अपनी भारी सर्द आवाज़ में रानिया को तसल्ली दे रहा था। जारी है।